नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज हमारे मुआशरे के अंदर बहुत से गुनाह हैं। फहाशी, बदकारी, बदफेली, ज़िना, इसकी रेशो जो है ये बढ़ रही है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि निकाह आधा ईमान है। जो बंदा निकाह कर लेता है उसका ईमान कामिल हो जाता है, लेकिन इसके बावजूद जो शादीशुदा हजरात हैं वो भी इस गुनाह के अंदर, इस ज़िना के अंदर जो हैं वो मुलव्विस हैं। आज का हमारा मौज़ूए सुखन यही है कि ज़िना करने पर अल्लाह का क्या अज़ाब नाजिल होता है। खालिक़े कायनात ने कुरान मजीद बुरहान रशीद के अंदर इरशाद फरमाया, वला तक़रबुज़्ज़िना, ज़िना के करीब ना जाना, इन्नहु कान फ़ाहिशा, बेशक ये फहाशी है, वसाअ सबीला, और इंतहाई बुरा रास्ता है। अब जो शरीफुन नफ्स इंसान है वो गुनाह करने का मुर्तकिब, इस ज़िना जैसे गुनाह का मुर्तकिब कभी नहीं होता। हदीस पाक में आता है जो बंदा ज़िना करता है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसका ईमान उससे छीन लिया जाता है, और ज़िना करने वाला शख्स अल्लाह तबारक व तआला की रहमतों से महरूम कर दिया जाता है। ज़िनाकार के रिज़्क़ के अंदर बेबरकती दाखिल कर दी जाती है, बरकत उसके रिज़्क़ से छीन ली जाती है। जो ज़िनाकार है, ज़िना जैसे गुनाह के अंदर मुब्तला है, फरमाया उसके चेहरे पर जो सालिहीन का नूर होता है उस नूर को वापस ले लिया। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में एक शख्स हाजिर हुआ, कहता है कलीमा पढ़ा। कलीमा पढ़कर आका की बारगाह में अर्ज़ करता है, या रसूल अल्लाह, मेरे अंदर बहुत से गुनाह हैं, मैं बहुत बड़े बड़े गुनाहों के अंदर मुब्तला हूँ। या रसूल अल्लाह, मैं सब गुनाह छोड़ दूँगा सिवाय एक गुनाह के, वो गुनाह ज़िना है। या रसूल अल्लाह, मुझे ज़िना की आदत पड़ी है, लत लग चुकी है, सारे गुनाह छोड़ दूँगा मगर ज़िना नहीं छोड़ सकता। अब आपके और मेरे लजपाल आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कैसी प्यारी तरबियत। सलाम ने फरमाया, क्या तो इस बात पर राज़ी है, पसंद करता है कि कोई तेरी बहन के साथ ज़िना करे? उसने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं कभी भी इस बात को पसंद नहीं करता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू जिससे ज़िना करेगा वो भी तो किसी की बहन होगी। फिर इसी तरह आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बीवी और बेटी के बारे में फरमाया। अब ये बात उसके दिल के अंदर घर कर गई। अब उसने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तौबा करता हूँ और आज के बाद मैं ज़िना कभी नहीं करूँगा, आज के बाद कभी भी ज़िना नहीं करूँगा। मेरे मोहतरम और प्यारे इस्लामी भाइयों, जिनकी बेटियां होती हैं वो दूसरों की बेटियों पर गंदी निगाह नहीं डालते। जो बहनों के भाई होते हैं वो दूसरों की बहनों की इज्जत करते हैं, उन पर बदनिगाही नहीं डालते। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, एक रोज़ मैं ख्वाब के अंदर मैंने देखा एक कुआं था, उस कुएं के अंदर से चीखों पुकार की आवाज़ें आ रही थीं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, मैं करीब हुआ देखने के लिए, मैंने देखा उस कुएं के अंदर कुछ मर्द और औरतें ऐसी हैं जो बरहना हैं, कपड़े नहीं पहने उन्होंने, उनके जिस्म पर कपड़ा नहीं है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, उस कुएं के अंदर वो आग जब उसके शोले, उसके अंगारे जब दहकते और उनके जिस्मों को झुसलाते तो वो चीखते, चिल्लाते, उछल कूद करते। अल्लाह के नबी ने जिब्राइल से फरमाया, जिब्राइल ये कौन लोग हैं? जिब्राइल अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, ये वो लोग हैं जो ज़िना करते थे, ज़िना वाले गुनाह के अंदर मुब्तला थे, ये वो लोग हैं। इसी तरह आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक फरमान का मफ़हूम, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि 3 लोगों पर अल्लाह तबारक व तआला कभी राज़ी नहीं होगा, ना उन पर नज़र रहमत फरमाएगा ना उनको पाक करेगा। उनमें से आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सबसे पहला शख्स वो है जो बूढ़ा ज़ानी है, बूढ़ा हो चुका है लेकिन ज़िना नहीं छोड़ता। अल्लाह तबारक व ताला उस पर कभी नजर रहमत नहीं फरमाए। एक सोनार था,
سونار بے اولاد تھا، اس کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ ایک روز اس نے محلے کے اندر ایک بچے کو دیکھا جو یتیم تھا، اس کا کوئی ماں باپ نہ تھے۔ اس نے اس بچے کو اٹھایا، اس کی اولاد نہیں تھی، گھر لے آیا، اس کی بیوی اور اس نے اس کو پالا۔ وہ 18 سال کا نوجوان ہو گیا، 18 سال کا۔ اب وہ کبھی دکان پر ہوتا اس سونار کے ساتھ، کبھی گھر پہ ہوتا۔ ایک روز سونار دکان پر تھا، وہ نوجوان جو 18 سال کا ہو چکا تھا وہ گھر میں تھا۔ سونار کی بیوی اکیلی تھی۔ اچانک اس نے سونار کی بیوی کا ہاتھ جو ہے وہ گندی نیت سے تھام لیا۔ اب وہ اس نے چیخنا چلانا شروع کر دیا کہ یہ کیا ہو گیا۔ اب وہ تھوڑی دیر گزری تو اس نوجوان نے کہا ماں پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا تھا، اماں معلوم نہیں مجھے کیا ہو گیا تھا۔ وہ بیٹھ گیا اس کے قدموں میں۔ وقت گزرا، رات کو جب سونار گھر آیا تو بیوی نے سارا ماجرا اس سے کہہ ڈالا اور اس کو بتایا کہ میں نے جس کو 18 سال تک خون جگر پلا پلا کر اتنا بڑا کیا اور اتنی اس کی پرورش کی، اسی نے ہی مجھ پر گندی نگاہ ڈالی اور بری نیت سے اس نے میرے ہاتھ کو پکڑا۔ اب یہ سونار بیٹھ گیا، بڑا پریشان ہوا۔ اس عورت کے ذہن میں یہ تھا کہ یہ کوئی لکڑی اٹھائے گا اور اس کی پٹائی کرے گا، زد و کوب کرے گا، لیکن وہ سونار بیٹھ گیا۔ اس نے کہا تمہیں نظر نہیں آتا اس نے کیا حرکت کی ہے؟ وہ سونار رونے لگا۔ اس نے کہا کیا ماجرا ہے، کیا معاملہ ہے؟ اس نے کہا اس میں غلطی اس لڑکے کی نہیں، غلطی میری ہے۔ آج 18 سال کے بعد مجھ پر بھی شیطان سوار ہوا۔ میری دکان پر ایک عورت آئی، وہ اپنی کلائی میں چوڑیاں ڈالنا چاہتی تھی، لیکن میں نے اس کی کلائی کو گندی نیت سے تھاما۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فی الفور مجھے اس کی سزا دے دی۔ میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں، ایسا نہیں ہے کہ ہم جو مرضی کرتے پھریں ہمارا گھر بچ جائے گا، ہم جتنا مرضی گند ڈالیں وہ گندگی ہمارے گھر تک نہیں پہنچے گی۔ ایسا ہرگز نہیں ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ جس قوم کے اندر زنا عام ہو جائے پھر اس پر مختلف قسم کی بیماریاں جو ہیں وہ مسلط کر دی جاتی ہیں، جن کا پاسٹ کے اندر کوئی وجود نہیں ملتا۔ اب آپ ایڈز جیسی بیماری کو دیکھ لیں، اس کا پاسٹ کے اندر کوئی وجود نہیں ملتا کہ گزرے ہوئے زمانے میں کوئی ایڈز نامی بیماری بھی تھی۔ اس سے ہٹ کر اور بہت مختلف قسم کی بیماریاں جو ہیں وہ ہم پر جو ہے وہ مسلط کر دی گئی، اور جو زنا کرنے والا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں سے بھی محروم کر دیا جاتا ہے، اس کے رزق سے بھی برکت ختم کر دی جاتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے چہرے سے صالحین کا جو نور ہے اس کو چھین لیتا ہے۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اللہ عز و جل ہمیں ماؤں بہنوں بیٹیوں کا ادب و احترام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ عز و جل ہمیں اپنی نظر کو پاک رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی طٰہٰ و یاسین۔